बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसम्बलियां तहलील होने के बाद क्या होगा? इमरान खान के इसम्बलियां तहलील करने की तारीख के ऐलान के साथ ही इमरान खान को बहुत बड़ी तड़ी लगा दी गई है, बहुत बड़ी धमकी दी गई है। और नजम सेठी का एक क्लिप, ये एक 28 सेकंड का क्लिप जो मैं आपके सामने रखने वाला हूं, किस तरह इमरान खान और पीटीआई की जनरल आसिम मुनीर के साथ एक जंग करवा सकता है, नई एस्टेब्लिशमेंट के पीटीआई को मदे मुकाबले ला सकता है। और एक बहुत बड़ा इम्तिहान शुरू हो चुका है जिस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो नई एस्टेब्लिशमेंट पर पूरी कौम की नजरें हैं, पाकिस्तान की फौज की नई लीडरशिप के हवाले से सब अच्छे की उम्मीद रख रहे हैं। यहाँ तक कि इमरान खान ने अपनी हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में जनरल आसिम मुनीर के लिए अच्छे अल्फाज का चुनाव किया और ये भी कहा कि मुझे उम्मीद है वो हाफिज कुरान है, वो अम्र बिल मारूफ का साथ देंगे, वो इंसाफ का दामन नहीं छोड़ेंगे। और आपके सामने पहले ही मैं तकरीबन 2 हफ्ते से लगातार ये खबर रख रहा हूं कि इमरान खान ने पार्टी को भी कहा है कि फौज बतौर इदारा इस पर कोई तनकीद बर्दाश्त नहीं की जाएगी और नए आर्मी चीफ को स्पेस दी जाए, टाइम दिया जाए। इसके बाद देखें, इसके बाद चीजों को आगे लेकर चलें। आपको एक फर्द वाहिद की पिछले 8 महीने की पॉलिसी से इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन फौज के इदारे को कमजोर करना और नए आर्मी चीफ को एम्पावर किए बगैर, उनके एक तरह से मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार हुए बगैर और अपनी टीम लाए बगैर आप अगर उन्हें जज करेंगे तो ये गलत होगा, ये ज्यादती होगी और वो चीजों को खराब करेगा। असम्बलियां तहलील करने का ऐलान तो खान साहब कर चुके हैं। खान साहब ने 17 तारीख को लिबर्टी लाहौर में लोगों को बुला लिया है, पूरे पाकिस्तान से लोगों ने पहुंचना है, खान ने ऐलान करना है। हमारे जराए ये बता रहे हैं कि जमान पार्क में जो मीटिंग हुई है उसमें 23 तारीख डिस्कस कर ली गई है, 17 को खान साहब ऐलान करेंगे। अब एक जानिब ये सब हो रहा है, ये सारी चीजें इकट्ठी हो रही हैं, पायलअप हो चुकी हैं। इमरान खान वार्निंग्स पर वार्निंग्स, मोहलत पर मोहलत देते जा रहे हैं। इमरान खान ने जब पहले असम्बलियां तहलील करने का कहा तो उस वक्त जुल्फी बुखारी और बुशरा बीबी की ऑडियो लाई गई। हमेशा जब भी इमरान खान कोई बोल्ड स्टेप उठाना चाहते हैं तो कोई ना कोई ऑडियो लीक, कोई मामला आ जाता है। अब एक मर्तबा फिर इमरान खान पर जो समाअत के लिए केस मुकर्रर हुआ है वो अपनी बेटी छुपाने का केस है। एक आम शहरी की तरफ से दरखास्त है और उसकी समाअत मुकर्रर कर दी गई है कि इमरान खान ने कागजात नामजदगी में गलत बयानी की। उन्होंने अपने 2 बेटे तो मेंशन किए, उन्होंने अपनी एक बेटी टरियान वाइट को मेंशन नहीं किया। ये गलत बयानी है, इसकी बुनियाद पर इमरान खान को नाअहल कर दिया जाए। ये सारी की सारी तलवारें इमरान खान के सर पर लटक रही हैं। 5 केसेस इलेक्शन कमीशन में पेंडिंग है, अदालतों के अंदर तौहीन अदालत के केसेस, तौहीन इलेक्शन कमीशन के केसेस और फॉरेन फंडिंग के अंदर नाअहली के केसेस और फौजदारी मुकदमात की कार्रवाई, साइफर की लीक्स के अंदर FIA की इंक्वायरी। अब मैं इन तमाम केसेस को गिनवाने लगूं तो बहुत ज्यादा वक्त लग जाएगा। अब इन सारी चीजों को अगर आप ज़ेहनशीन करें तो आपको समझ आ जाएगा कि इमरान खान को हर मौके पर बोल्ड डिसीजन लेने से रोका जाता है। अब कुछ लोग शाह से ज्यादा शाह के वफादार बनते हैं और धमकियां दी जा रही हैं इमरान खान को। नजम सेठी नवाज शरीफ के बहुत करीबी हैं, उन्होंने बवक्त जरूरत जब नवाज शरीफ का मूड चेंज होता है तो ये इस्टेब्लिशमेंट को बुरा भी कहते हैं, जब मूड ठीक होता है या फिर जरूरत होती है, कोई फायदा लेना होता है तो ये इस्टेब्लिशमेंट के गुण भी गाते हैं। ये इस्टेब्लिशमेंट के अंदर की खबरें भी बड़े वसूख से दे देते हैं, बेशक इससे इस्टेब्लिशमेंट और इदारे की बदनामी ही क्यों ना हो। और ये पिछले 8 महीने से हमने बहुत ज्यादा देखा है। मेरी उनके साथ कोई पर्सनल ग्रेज नहीं है, लेकिन जो चीजें मैंने नोटिस की एज अ जर्नलिस्ट, उनके जो तज्जिए हैं, उनकी चिड़िया की खबरें जो हैं उनके मुताबिक, अब यहाँ पर नजम सेठी ने एक धमकी दी है और उससे परसेप्शन ये जा रही है कि हुकूमत पहले तो ये सब कुछ रोकेगी और जो इमरान खान करना चाह रहे हैं उसे स्टॉप करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन अगर नहीं कर पाते तो फिर क्या होगा? हुकूमत तो चली जाएगी, लेकिन फिर इमरान खान के साथ क्या होना है? और ये कितना बड़ा सवालिया निशान है जनरल आसिम मुनीर और चीफ जस्टिस पर। इसे बाद में डिस्कस करते हैं, पहले ये जरा क्लिप सुन लें। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, खान साहब ने अगर ये कदम उठा लिया डिसोल्यूशन का, ठीक, अगर ये कर दिया,
پہلے تو روکنے کی کوشش کرے گی گورنمنٹ, اگر فیل ہو جاتی ہے تو خان صاحب کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر یاد رکھیے میرا یہ پیشن گوئی, خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. اچھا, خان صاحب ول بی ڈسکوالیفائڈ, یہ کیسز پورے اپنے آخر تک پہنچیں گے, یہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے اور پھر شاید گرفتار بھی ہو جائیں. جی ناظرین اکرام, خان صاحب ول بی ڈسکوالیفائڈ, یہ جتنے کیسز عمران خان کے خلاف چل رہے ہیں یہ سارے کیسز اپنے منطقی انجام تک بھی پہنچیں گے, اور اس کے بعد کیا ہوگا, اس کے بعد عمران خان کو گرفتار بھی کر لیا جائے گا. نجم سیٹھی صاحب یہ کس کے بہاف پر کہہ رہے ہیں؟ اس سے پہلے آصف علی زرداری یہ بات کر چکے ہیں, لیکن اس ٹائم یہ چیز سمجھ آ رہی تھی کہ آصف زرداری کیونکہ اتحادی حکومت کا حصہ ہیں, وہ خود یہ کارروائیاں کروا لیں گے, انتقامی کارروائیاں, سیاسی کارروائیاں. لیکن اس سارے معاملے میں کچھ چیزیں سمجھنا بہت ضروری ہیں جنہیں انڈرسٹینڈ کرنا, اور جو پوری پکچر ہے, کیونکہ یہ کلپ میرے نزدیک بڑا خطرناک اس طرح سے ہے کہ اس میں پھونک پھونک کر قدم رکھنا ضروری ہے. نجم سیٹھی کا یہ جو دھمکی آمیز کلپ ہے یہ کس طرح سے اداروں کو, جنرل عاصم منیر اور ان کی ٹیم کو متنازع بنا سکتا ہے کہ شاید پھر کوئی پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہا ہے. دیکھیں ایک چیز سمجھیں, میں جس چیز پر ڈٹا ہوا ہوں, عمران خان کو نائل کر دیں, عمران خان کو گرفتار کر لیں اگر قانون اس کی اجازت دیتا ہے, لیکن یہ مشروط گرفتاری, مشروط کیسز اور مشروط نائلی کیا ہوتا ہے؟ یہ کام کرو گے تو تمہیں بخش دیں گے, یہ کام نہیں کرو گے تو تمہیں معاف کر دیں گے, یہ کیا منطق ہے؟ آپ میرے پہ کیس بنا دیں, اس میں قانون اگر مجھے سزا دیتا ہے میں سزا بھگتوں گا, میں بے قصور ہوں تو بے قصور ہوں. یہ کیسا عدل کا معیار ہے کہ دھمکیاں لگائی جاتی ہیں کہ اگر تم یہ بولو گے, یہ کرو گے, اس طرح سے چلو گے, اس راستے پر چلو گے تو تمہارے کیسز بند کر دیں گے, اگر تم ہماری نہیں مانو گے تو کیسز تو ہم نے تم پر پہلے بنا دیے ہیں, پکڑیں گے تمہیں. تو یہ ایک طرح سے دھمکی ہے. ظاہری بات ہے یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور جنرل عاصم منیر کے لیے کسی صورت بھی اس طرح کی دھمکیاں قابل قبول نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ پرسیپشن تو یہی بلڈ اپ کی جا رہی ہے. تو اس سارے کے سارے معاملے میں کچھ چیزیں سمجھنے کی بھی ضرورت ہے, اور یہ جلتی پر تیل کا کام کرنے کی جو کوشش ہے یہ آج سے نہیں پچھلے 8 مہینے سے کی جا رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کو اداروں سے لڑوانا مقصود ہے. عمران خان اس چیز کے اندر بار بار جوش سے نہیں بلکہ ہوش سے کام لیتے رہے ہیں, اور بار بار عمران خان اپنے پی ٹی آئی سپورٹرز کو بھی تلقین کرتے ہیں. گو کچھ جذبات میں آئے ہوئے لوگ اس چیز سے اختلاف کریں گے, اختلاف ان کا حق ہے, اور اختلاف جمہوری معاشرے کا ویسے بھی حسن ہے, اور اختلاف رائے کو اپریشیٹ یا اس کو رسپیکٹ دی جانی چاہیے. بے شک آپ میری بات سے اختلاف کرتے ہیں, میں آپ کی اتنی ہی عزت دوں گا آپ کو اگر آپ میری بات سے جو اتفاق کر رہے ہوتے, میرے لیے یہ برابر ہے. بس تہذیب کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. باقی آپ جتنا مرضی اختلاف کریں وہ آپ کا جمہوری حق ہے, آپ اسے ایکسرسائز کریں. ہمارے ہاں یہ بھی رویہ ہے کہ صحافی اپنی فریڈم آف ایکسپریشن پر تو بات کرتے ہیں, لیکن جب خود پر بات آتی ہے تو یہ بھول جاتے ہیں, کیونکہ اگر ہم تنقید کر رہے ہیں تو پھر ہم میں تنقید سہنے کی بھی سکت ہونی چاہیے. خیر, اب اس پوری سچویشن کے اندر نجم سیٹھی کا یہ کلپ الارمنگ ہے, اور ایسی چیزوں کو میں سمجھتا ہوں کہ نوٹس بھی لینا چاہیے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.